this is Laiba Zafar and you are watching my YouTube channel. नाज़रीन, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर में गेम चेंज पार्टनरशिप की आज की वीडियो में हम बात करते हैं। जो बाइडेन नए फ्रेंड्स बना रहा है वेस्ट एशिया में। पहले इग्नोर पॉलिसी थी जो बाइडेन की, जब से जो बाइडेन ने ओथ लिया था, ऑफिस संभाला था, लेकिन अब चूंकि वो पॉलिसी जो बाइडेन ने ली थी वो कामयाब नहीं है, बुरी तरह फेल हो चुकी है। अपने की अलाइज की तरफ जो बाइडेन अब दोबारा से आगे बढ़ा है, क्योंकि सबको मालूम है कि जो बाइडेन ने सऊदी अरब का दौरा किया और फिर नॉन स्टॉप सऊदी अरब से आगे वो इसराइल की तरफ गया है और 2-3 दिन का दौरा है। उसके बाद देखेंगे कि क्या पॉलिसी जो है जो बाइडेन की वो सामने आ रही है। लेकिन अब तक यही है कि जो बाइडेन अपने पुराने फ्रेंड्स को, जो अपने पुराने की अलाइज थे, उनके साथ दोबारा से ताल्लुकात इस्तवार करना चाह रहा है और ईरान को भी डायरेक्ट धमकी दे दी है। और वो क्या धमकी दी है, इस हवाले से आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं। क्योंकि सबको पता है कि इसराइल और ईरान बहुत पुराने आर्च राइवल हैं। अगर आप लोगों को नहीं पता तो आगे चल के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ईरान और इसराइल की राइवलरी की असल वजह क्या है। जो बाइडेन ने इसराइल से प्रॉमिस किया है कि वो ईरान को न्यूक्लियर पावर नहीं बनने देंगे। You, in the past, said you'll do anything, and you say it again, that you'll ensure Iran would not acquire nuclear weapons. Does that also mean, sir, that you would use force against Iran? Is that what that means? If needed? That was the last resort, yes. यूएस ने इसराइल से प्रॉमिस किया है कि वो बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ने देगा ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम, और जहां तक फोर्स यूज करनी पड़ी इस प्रोग्राम को रोकने के लिए और अगर जरूरत पड़ी तो वो जरूर ईरान के अगेंस्ट फोर्स करेगा। क्योंकि अब ईरान ने भी खुल्लम खुल्ला जो है यूएस के अगेंस्ट बात करना स्टार्ट कर दी है। और इसके अलावा अगर देखें तो कल ये न्यूज आई थी कि रशिया को ईरान बहुत ज्यादा ड्रोन्स भी दे रहा है। तो इसमें अब यूएस चुप नहीं रह सकता और यूएस जैसे ही इसराइल के दौरे पे गया है तो फौरन से ये स्टेटमेंट भी दे दी है कि वो ईरान की न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है उसको आगे नहीं करने देगा, उसको रिवाइव नहीं करने देगा। जब से डोनाल्ड ट्रंप गया है और जो बाइडेन ने ये ऑफिस संभाला है, तो पहले जो बाइडेन की पॉलिसी नहीं थी कि वो वेस्ट एशिया पर फोकस रखेगा, लेकिन और उसने काफी तनकीद भी की डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज पे कि सारा फोकस मिडिल ईस्ट और हमेशा से वेस्ट एशिया पर रहा है डोनाल्ड ट्रंप का। और फिर अब देखा जाए तो जो बाइडेन 1 साल के बाद उसने वही करना शुरू कर दिया जो डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज थी और उन्हीं के नक्शे कदम पर चलने लग गया है। सिर्फ इतना ही नहीं, इसराइल के पीएम ने अब यूएस को भी स्ट्रेट अवे कह दिया है कि अब सिर्फ बातें नहीं चलेंगी, अब एक्शन करना पड़ेगा। और इसके तहत फिर जो बाइडेन ने इसराइल के साथ एक पैक्ट साइन किया है और इस पैक्ट का नाम यरूशलेम डिक्लेरेशन है और ये साइन कर दिया है इसराइल के साथ, जिसको हम जेरूसलम डिक्लेरेशन भी कह सकते हैं। यूएन के न्यूक्लियर वॉच डॉग ने भी ये क्लेम किया है कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम तेजी से जारी है और इसके बाद से ईरान ने तमाम सर्विलेंस कैमरास जो कि नजर रख रहे थे न्यूक्लियर प्रोग्राम पर ईरान के, वो बंद कर दिए हैं ताकि जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसकी डिटेल्स वेस्ट वर्ल्ड तक ना पहुंच सके। लेकिन अब यूएस के बाद फ्रांस, जर्मनी, यूके भी मैदान में आ गए हैं और ईरान को डायरेक्ट धमकी दे दी है कि वो अपना प्रोग्राम आगे ना बढ़ाए। ईरान और यूएस के दरमियान टेंशन्स एक बार फिर से तेज हो गई हैं। 2015 में ईरान और यूएस के दरमियान एक डील साइन हुई थी और वो भी विथड्रॉल हो गई थी 2018 में। ये डील ये थी कि ईरान अपने न्यूक्लियर एक्टिविटीज को लिमिट करेगा और इसके बदले में यूएस ईरान पर जो इकोनॉमिक सैंक्शंस लगी हुई हैं उन पर ईज करेगा। पिछले कुछ महीनों में ये भी देखने में आया है कि ईरान के जो एलीट गार्ड हैं जो कि न्यूक्लियर आर्सेनल को सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, उनकी मिस्टीरियस डेथ सामने आ रही थी और ईरान ने ये क्लेम किया है कि इन अमवात के पीछे इसराइल है। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और वो ये कि जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि ईरान और इसराइल बहुत पुराने आर्च राइवल्स यानी दुश्मन हैं। ये एक कॉन्स्पिरेसी है या फिर एक सीक्रेट वेपन जिससे इसराइल को इतना मजबूत बना दिया गया है और जिसका मिडिल ईस्ट पर एक कंट्रोल है और अब वो मिडिल ईस्ट पर अपनी आंखें भी दिखाता है। 9 मिलियन की आबादी पर मुश्तमिल इसराइल है जो कि तकरीबन कराची की अगर बात कर रहे हैं तो 1/3 आबादी के बराबर है। और वो कैसे मैनेज कर रहा है तकरीबन 400 मिलियन अरब पर अपना होल्ड संभालने के लिए, अपना इन्हिसार इसका इतना ज्यादा कैसे है।
جو ملک جس نے پہلے زمین چوری کی اور پھر پیلسٹینین جن کا حق تھا اس زمین پر ان کو مار کر ان کا حق چھینا، اور پھر یو ایس نے اسرائیل کو کافی سپورٹ کیا تاکہ یو ایس کا ہولڈ اسٹرانگ ہو سکے مڈل ایسٹ میں. ہمیشہ ایسا نہیں تھا. ایک ٹائم تھا جب جیوز ہٹلر کے خوف سے اس ملک کو چھوڑ کر بھاگ گئے، پورے یورپ سے بھاگ گئے، اور پھر یو ایس نے بھی ان کے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا اور ان کے ساتھ ایک اچھے طریقے سے پیش نہیں آیا اور بالکل ان ویلکم طریقہ تھا. اور یو ایس ان کے ساتھ اتنا برا تھا جتنا آج مسلمانوں کے ساتھ ہے، لیکن اس ٹائم مسلمانوں کے ساتھ اتنا برا نہیں تھا جتنا جیوز کے ساتھ اتنا برا تھا. لیکن ایسا کیا ہوا کہ آؤٹ سائڈرز انسائڈرز بن گئے، اور ایسی کیا چیز تھی جس کی وجہ سے اسرائیل اتنا زیادہ اسٹرانگ ہو گیا؟ وہ کیا ویپن ہو سکتا ہے؟ میں آپ کو بتاتی ہوں. وہ برین ویپن ہے، وہ ایجوکیشن ہے، وہ نالج ہے جو اسرائیل کے پاس آج موجود ہے پوری دنیا سے زیادہ. اس کے علاوہ اگر بات کی جائے اسرائیل میں ایجوکیشن سسٹم کی، تو اسرائیل میں جتنی عوام موجود ہے، 9 ملین عوام وہاں پر موجود ہے، تو اس سے زیادہ اسرائیل میں لائبریریز ہیں. لیکن ایک انٹرسٹنگ بات جو شروع میں نے ویڈیو میں بولی تھی کہ اسرائیل اور ایران کیوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں. انٹرسٹنگلی اسرائیل ایران سے بہت زیادہ ڈرتا ہے کہ وہ آگے نہ بڑھ جائے. جس کنٹری یعنی ایران کو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اتنا پروگریسو کنٹری نہیں ہے، لیکن وہ بہت زیادہ پروگریسو ہو رہا ہے. وہ ہڈن ہے کیونکہ ورلڈ کی جو اس ٹائم اٹینشن ہے وہ رشیا یوکرین کی طرف ہے، یا پھر یو ایس کی طرف اٹینشن ہوتی ہے، اور یا پھر ایران کی نیوکلیئر ویپن پر اٹینشن ہوتی ہے. لیکن یہ نہیں پتا کہ ایران ایجوکیشن سیکٹر میں کتنا زیادہ آگے بڑھ رہا ہے، اور اسرائیل کو خوف ہے کہ ایران کہیں اس کی جگہ نہ لے لے، کیونکہ ایران ایک اسلامک کنٹری ہے اور اس کے علاوہ ایران پروگریسو کنٹری بھی ہے. بظاہر یہ کہہ دیں کہ اگر وہ بلیک لسٹ میں ہے تو وہ پروگریسو کنٹری نہیں ہے. تو نارتھ کوریا کو بھی تو دیکھیں، تو نارتھ کوریا بھی بہت زیادہ پروگریسو کنٹری ہے، لیکن اس سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ گرے لسٹ میں ہو یا بلیک لسٹ میں ہو، لیکن وہ بہت زیادہ مضبوط کنٹری ہے. 1979 میں جب ایران میں ریولوشن آیا تھا تو ایران کا معیار تعلیم کافی اس کو نقصان پہنچا تھا، اور بہت سارے جو پروفیسرز تھے ایران میں اس ٹائم وہ وہاں سے فلی کر گئے تھے، یعنی وہ چھوڑ کر چلے گئے تھے، اور وہاں پر ایران کو بہت زیادہ نقصان پہنچا تھا. لیکن اس کے بعد ایران نے پھر سے ایک نیا سٹیپ لیا اور پروگریس کرنا سٹارٹ کر دیا. اب یہ نہیں کہ افغان کے جو ملاز ہیں اسی طرح ایران کے ملاز ہیں، ان دونوں میں بہت زیادہ زمین آسمان کا فرق ہے. ایران کے جو ملاز ہیں وہ بہت زیادہ پروگریسو ہیں. ان لوگوں نے 2 لائنز لی ہوئی ہیں، ایک اسلامک لائن الگ ہے اور ایجوکیشن فیلڈ کی لائن الگ ہے، اور یہی اسرائیل کو بہت زیادہ خوف میں مبتلا کر رہی ہے کہ ایران جو ہے وہ زیادہ سائنس کی طرف کیوں آگے بڑھ رہا ہے. اگر بات کی جائے اسپیس کی، نیوکلیئر کی، تھیوریٹیکل سائنس کی، بایو ٹیکنالوجی کی، تو اس وقت ایران کے پاس بہت زیادہ ٹیکنالوجی موجود ہے جتنی اسرائیل کے پاس ہے. تو اسرائیل اور ایران کی بیسک رائیولری یہی ہے، اور اسرائیل کیونکہ برین آف نالج اور انفارمیشن کے ذریعے آگے بڑھا ہے، تو اب اسرائیل کو بھی یہی لگ رہا ہے کہ ایران بھی کہیں اسی طرح آگے نہ بڑھ جائے.